बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इराक के शहर कूफा में पैदा होने वाले बहलोल दाना का असल नाम वहब बिन अम्र और ताल्लुक अरब कबीले बनु अमान से था। खलीफा हारून रशीद से उनकी मुलाकात 188 हिजरी में खलीफा के सफरे हज के दौरान कूफा में हुई, जिसका जिक्र इमाम इब्ने कसीर ने भी किया है। मुलाकात के दौरान जब खलीफा ने बहलोल का हसब नसब पूछा तो बहलोल खलीफा का रिश्तेदार निकला। बहलोल ने हारून को जो नसीहतें की उनसे मुतासिर होकर वो उन्हें अपने साथ बगदाद ले आया और फिर बहलोल का ठिकाना बगदाद की गलियां ही रही। उनके वालिद छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे, लेकिन कुछ वक्त सातवें इमाम मूसा काज़िम की सोहबत में भी गुजारा। बहलोल का शुमार भी इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के पैरोकारों में होता था। जब खलीफा हारून रशीद ने इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को कैद करने के बाद इनके ताबईन के खिलाफ कार्रवाइयां शुरू की तो बहलोल और कुछ दूसरे लोगों ने इमाम से कैदखाने में मुलाकात करके आइंदा लाहे अमल के लिए हदायत मांगी। इमाम आली मुकाम ने जवाब में सिर्फ एक लफ्ज जीम लिखकर अपने अकीदतमंदों के हवाले कर दिया। हर शख्स ने जीम को अपने अपने अंदाज में लिया। कुछ ने उसे जलावतन समझा और बाज ने उसके मानी जबल यानी पहाड़ों में रूपोशी लिया, लेकिन बहलोल ने उसे जुनून यानी मजनूनियत में तब्दील कर दिया। उन्होंने अपनी शाहाना जिंदगी तर्क की और फटे पुराने कपड़े पहनकर गलियों में निकल आए। बहलोल तारीख में एक फिलासफर, वली कामिल और तारकुद दुनिया दरवेश के तौर पर पहचाने जाते हैं। इनका कोई घर या ठिकाना नहीं था। शहर में नंगे पांव फिरते और जिस जगह थक जाते वहीं डेरा डाल लेते। बाज लोगों ने इन्हें मजसूब भी लिखा है, क्योंकि वो इश्क इलाही में गुम और इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर रहते थे। लोगों की तरफ बहुत कम तवज्जो करते, लेकिन जब कभी अवामुन नास की तरफ मुंह करते तो हिकमत और दानाई की बहुत ही अजीबो गरीब बातें करते। एक दिन यूं हुआ कि हारून रशीद और उसकी मलिका जुबैदा सैर करते दरियाए दजला की तरफ आ निकले। उन्होंने दरिया के किनारे बहलोल दाना को देखा जो गीली मिट्टी के साथ कुछ बना रहे थे। खलीफा हारून उनके पास पहुंचा और उनसे दरियाफ्त किया, बहलोल, ये तुम आज गीली मिट्टी से क्या बना रहे हो? दरवेश ने खलीफा की तरफ आंख उठाकर न देखा और अपने काम में मगन रहा। हारून ने दोबारा बहलोल से पूछा तो अब की बार बहलोल ने बेनियाजी के साथ जवाब दिया, ए हारून, मैं जन्नत के महल बना रहा हूँ। हारून रशीद की बेसाहता हंसी निकल गई। उसने मजाक से पूछा, अच्छा, जन्नत के महल बना रहे हो? ये बताओ कि एक महल कितने में बेचोगे? बहलोल दाना ने जवाब दिया, 1 दिरहम। बादशाह ने ये सुना तो हंसता हुआ चल दिया। खलीफा के पीछे खड़ी मलिका जुबैदा ये सारी गुफ्तगू सुन रही थी। वो फौरन आगे बढ़ी और बोली, हजूर, मुझ पर मेहरबानी कीजिए, मैं इस महल की खरीदार हूँ। ये 1 दिरहम लीजिए और जन्नत का ये महल मेरे नाम कर दीजिए। बहलोल दरवेश ने सर उठाए बगैर ही दिरहम लिया और मिट्टी से बना गरोंदा उसे थमा दिया। अमूर सल्तनत से फारिग होकर हारून रशीद अपनी ख्वाबगाह में पहुंचा और मसहरी पर लेट गया। आंख लगते ही ख्वाब में खुद को जन्नत में सैर करते पाया। सैर के दौरान बादशाह की नजर एक खूबसूरत महल पर पड़ी, जिसके माथे पर मलिका जुबैदा का नाम लिखा था। महल की खूबसूरती इतनी लाजवाब थी कि बादशाह के कदम बेख्तियार महल की तरफ उठ गए। यूं ही खलीफा महल के सदर दरवाजे पर पहुंचा, उसे महल के निगरानों ने रोक लिया। खलीफा ने कहा कि मैं हाकिम वक्त हूँ। महल पर जिसका नाम लिखा है ये मेरी बीवी और मेरी मलिका जुबैदा है, तुम मुझे अंदर जाने से रोक नहीं सकते। निगरानों ने जवाब दिया, यहाँ का एक जाबिता है जिसके मुताबिक महल में सिर्फ वही दाखिल हो सकता है जिसका नाम महल के ऊपर लिखा हो।
اسی تکرار کے دوران بادشاہ کی آنکھ کھل گئی۔ جاگنے پر اسے اس عجیب و غریب خواب کے بارے میں بہت حیرت ہوئی، لیکن اس نے جھٹک دیا اور اسے یوں ہی خیالوں کا بھٹکنا قرار دے دیا۔ مگر اس کے بعد بھی خلیفہ کو یہ خواب کئی راتوں تک آتا رہا، جس کی وجہ سے وہ بے چین ہو گیا۔ اب اس کا تجسس بہت زیادہ بڑھ چکا تھا۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ ملکہ زبیدہ نے ایسا کون سا خیر کا عمل انجام دیا ہے جس کے اجر میں اسے جنت میں وہ عالی شان محل عطا کیا گیا ہے۔ اسی کشمکش کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ ملکہ زبیدہ کے پاس پہنچ گیا اور اس سے اپنے خواب کے بارے میں ساری صورتحال بتائی، اور یہ بھی بتایا کہ یہ عجیب و غریب خواب وہ کئی بار دیکھ چکا ہے۔ پھر ہارون نے ملکہ زبیدہ سے پوچھا، اے ملکہ زبیدہ، کیا آپ مجھے وہ خاص عمل بتا سکتی ہیں جس کے باعث آپ کو جنت میں وہ محل دیا گیا ہے؟ ملکہ زبیدہ پہلے تو خلیفہ کا خواب سن کر حیران ہوئی، پھر جواب دیا، اے خلیفہ، میں تو بہت گناہگار ہوں۔ میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا جس کا صلہ میں محل کو قرار دوں۔ ہاں، چند دن پہلے سیر کے دوران حضور نے بہلول درویش کو مٹی کے جگروندے بناتے دیکھا تھا، اور جس کے بارے بہلول کا کہنا تھا کہ یہ جنت کے محل ہیں۔ میں نے بہلول کو 1 درہم دے کر وہ محل خرید لیا تھا۔ ملکہ کی زبان سے یہ بیان سنتے ہی ہارون رشید کی آنکھوں کے سامنے بیتا ہوا سارا منظر گھوم گیا۔ جو ہی صبح ہوئی، خلیفہ ہارون نے تمام وزراء کو ہدایت کی کہ بہلول درویش جہاں بھی ملے فوراً اس کی اطلاع خلیفہ کو دی جائے۔ چند دن بعد بادشاہ کو بتایا گیا کہ بہلول درویش اس وقت دریائے دجلہ کے کنارے بیٹھا ہوا ہے۔ خلیفہ کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ اس نے اسی وقت گھوڑے کو تیار کرنے کا حکم دیا اور اسے سرپٹ دوڑاتے ہوئے دریائے دجلہ کے کنارے اسی مقام پر پہنچ گیا جہاں اسے بہلول کے بارے میں بتایا گیا تھا۔ خلیفہ نے دیکھا کہ بہلول درویش آج بھی گیلی مٹی سے گروندے بنا رہا ہے۔ ہارون نے فرتے جذبات سے بے قابو ہو کر سوال کیا، حضور کیا بنا رہے ہیں؟ درویش نے اسی بے نیازی سے جواب دیا، جنت کے محل بنا رہا ہوں۔ خلیفہ کی تو مراد بھر آئی، فوراً بولا، کیا قیمت ہے؟ بہلول درویش نے مسکرا کر خلیفہ کی طرف دیکھا اور کہا، اس کی قیمت تمہاری پوری سلطنت ہے۔ یہ سنتے ہی بادشاہ چکرا کر رہ گیا، لیکن ادب سے بولا، ابھی چند دن پہلے ہی تو آپ نے یہ محل صرف 1 درہم میں ملکہ زبیدہ کو بیچا تھا، آج ایسا کیا ہوا کہ اس کی قیمت پوری سلطنت ہو گئی؟ درویش نے سر اٹھایا اور گہرے لہجے میں بولا، اے خلیفہ سن، ملکہ نے دیکھے بغیر میری زبان پر یقین کر کے مجھ سے جنت کا یہ محل خریدا تھا، لیکن تم تو اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ کر آ رہے ہو، اس لیے دیکھے ہوئے محل کی قیمت بھی ویسی ہی ہوگی، یعنی تیری ساری سلطنت اس کی قیمت ہے۔ خلیفہ ہارون بہت مایوس ہوا اور کہا، اے بہلول، 1 محل کی اتنی قیمت بہت زیادہ ہے۔ خیر، اگر آپ اسی پر بضد ہیں تو میں آپ کو پوری سلطنت لکھ دیتا ہوں۔ بہلول نے کہا، اے خلیفہ، تیری اس ششوپن سے اندازہ ہو گیا ہے کہ تو اس محل کے لائق ہے ہی نہیں۔ یہ کہہ کر بہلول نے پاؤں سے محل توڑ دیا اور وہاں سے چلا گیا۔ اللہ کریم ہمیں اولیاء کی معرفت اور سچی محبت عطا کرے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔